अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं अरबाब चांडियो। कराची के बारे में एक इंतहाई अहम खबर मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। हसास इदारों ने कराची में डंपर के हादसात और उसके नतीजे में होने वाले वाक़यात और उस पर होने वाली सियासत के बारे में तहकीकात शुरू कर दिए। इंतहाई ज़िम्मेदार ज़राए जिसका ताल्लुक बहरहाल सिंध हुकूमत से है। सिंध हुकूमत के महकमा दाखिला के ज़राए ने हमें ये बताया है कि सिंध हुकूमत और एपेक्स कमेटी और दीगर हसास इदारे मिलकर इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि जो कराची में वाक़यात हो रहे हैं उसके पीछे आखिर पस मंज़र क्या है, क्योंकि हादसात तो बाकी शहरों में भी हो रहे हैं। खुसूसन अगर आदाद शुमार देखा जाए तो शायद लाहौर में कराची से ज़्यादा हादसात हो रहे होंगे और वो रिपोर्ट भी हो रहे हैं, लेकिन उन हादसात के नतीजे में जो रद्द-ए-अमल है वो उस तरह हो नहीं पाता। क्या कराची के अवाम की ये एहसास महरूमी है या कराची के अवाम ये समझते हैं कि उन्हें जो है वो इन डंपर्स के ज़रिए कुचल कर उनसे कोई इंतकाम लिया जा रहा है, या उन डंपरों के ज़रिए कराची के अवाम को कोई मैसेज या पैगाम दिया जा रहा है और उसके नतीजे में जो रद्द-ए-अमल हो रहा है वो रद्द-ए-अमल किसी नए जो खेल है क्या उसका पेश खेमा तो नहीं है। इस पूरी सूरत-हाल की बड़ी सतह पर तहकीकात हो रही है और इस तहकीकात के नतीजे में बहुत सारी चीज़ें जो है वो कुछ सामने भी आई हैं। बहुत सारे फ़ोन टैप्स जो है वो सामने आए, कुछ मोबाइल मैसेजेस और पैगामात सामने आए और ये भी पता चला है कि गिरफ्तारियां भी हुई हैं और इन गिरफ्तारियों के नतीजे में बहुत सारे इंकशाफात भी हुए हैं। लेकिन जो खेल शुरू हो चुका है या कल से इस खेल का एक और नया मरहला शुरू होने वाला है। आपको पता है कि कल जो है वो आफाक अहमद सफ़ेद झंडों के साथ यानी तमाम शहर के मुख्तलिफ इलाकों में अब तक की इतलात ये है कि उन्होंने ये कहा है कि सफ़ेद झंडों के साथ शहरी निकलें। जमा कहाँ होंगे, मरकज़ी जलसा कहाँ होगा या रैलियाँ होंगी, इसके बारे में वो शायद रात तक बता दे। दूसरी बात यह कि इसके अलावा जो है फिर अमल का रद्द-ए-अमल यानी आफाक अहमद की इस पुरअमन रैली, जो कि उनका कहना है कि ये पुरअमन रैली होगी, लेकिन अल्लाह सही खैर करे, कराची में कोई भी काम जो है बग़ैर सबब के तो होता नहीं है, कोई ना कोई सबब होता ज़रूर है। बहरहाल आफाक अहमद एक अमन रैली निकाल रहे हैं कल, और कल शहर के मुख्तलिफ इलाके चौक भी हो सकते हैं, शहर में ट्रैफिक भी जाम हो सकती है, लोगों को दुश्वारियां भी हो सकती हैं। शहर पहले ही शाम के वक्त बहुत ही चौक रहता है। दूसरी जानिब जो है ये भी ऐलान सामने आया है डंपर माफिया की जानिब से कि वो 16 तारीख को जो है डंपरों को जलाए जाने के ख़िलाफ़ मुबैना तौर पर एहतजाज करेंगे और इस सिलसिले में वो भी सड़कें बंद करेंगे। उनके लिए सड़कें बंद करना बहुत ही आसान, 2 डंपर खड़े कर दो, सड़क ब्लॉक। ऊपर से हालिया जो उनकी वीडियोज़ सामने आई हैं वो बहुत ख़तरनाक हैं और इस वीडियो से जो है कराची के पुरअमन शहरी थोड़ा सा वसवसे में भी आ गए और थोड़ा सा परेशान भी हो गए। कराची के पुरअमन शहरियों के बारे में उनको तहफ़्फ़ुज़ देना हुकूमत का बुनियादी काम है। हुकूमत देखते हैं कि शहरियों को किस तरह तहफ़्फ़ुज़ दे रही, लेकिन जो डंपर माफिया की जानिब से इस वक्त तक के बयानात और जो सारी सूरत-हाल सामने आई है, असला लहराना और इसके साथ जो है मैं तो वो जुमले अदा नहीं कर सकता जो उन्होंने किए, पाकिस्तान मुखालिफ बातें करना, और ये सारी बातें इस बात का पेश खेमा है कि कराची में कुछ प्लान के तहत होने वाला है। अच्छा, कराची में सब कुछ प्लान के तहत क्यों होता है? इसकी 2 वजूहात होती है। या तो इलेक्शंस करीब होते हैं, जब इलेक्शंस करीब होते हैं तो साल 1.5 साल पहले ही उसकी पूरी तैयारी की जाती है, लोगों का जहन बनाया जाता है और लोगों की जहन साजी की जाती है और इसके पीछे एक पूरा प्लान मौजूद होता है। दूसरा सबब यह होता है तो या तो कोई ऐसी तहरीक चल रही होगी जो तहरीक किसी को खटक रही है, उस तहरीक का रुख मोड़ना, और कराची जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, यहाँ होने वाली हलचल का पूरे पाकिस्तान पर असर पड़ता है, तो लिहाजा उस तहरीक से लोगों की तवज्जो हटाने के लिए भी ये काम हो सकता है। इस वक्त जब MKM ये कह रही है कि कराची बारूद के ढेर पे, और आफाक अहमद कहते हैं कि डंपर माफिया हमारे मजलूम और मासूम शहरियों को कुचल रहे हैं, उस वक्त ऑफिशियली तौर पर यह सामने आ चुका है कि 170 के करीब ऐसे हादसात हो चुके हैं जिनमें डंपरों ने मासूम लोगों को अपने टायरों के तले कुचला है। और इसके बारे में ये भी पता चला है कि ये सब कुछ या तो डंपर माफिया के किसी के कहने पे कर रही है, क्योंकि क्यों हादसात हो रहे हैं और आखिर ऐसा क्या उनको पिलाया और खिलाया जाता है
کہ ڈمپر میں سوار ہونے والے وحشی ہو جاتے ہیں۔ اس بارے میں بھی تحقیقات جاری ہے اور اس بارے میں اب سیمپل بھی لیے جائیں گے، ٹیسٹ کیا جائے گا ان ڈرائیوروں کا، جو ڈرائیور جو یہ ڈمپر اور ٹینکر چلا رہے ہیں، کیا وہ نشے میں تو نہیں ہے، یا پھر وہ کوئی اور ایسی ڈرگس کو استعمال تو نہیں کرتے، یا ان کی نیند نہیں پوری ہوتی، 24 گھنٹے ان سے کام لیا جا رہا ہے۔ یہ ساری باتیں اب سامنے آئیں گی، لیکن کل سے جو بات شروع ہوگی وہ بات کہیں رکے گی، یہ سوال بڑا اہم ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر خاص معاملے پر خاص قسم کی سیاست شروع کی جائے تو پھر اس کو خاص رنگ بھی دیا جاتا ہے۔ اللہ نہ کرے کراچی شہر جو ہے کسی خاص رنگ کی طرف چلا جائے، کسی لسانی رنگ کی یا کسی قبیلہ رنگ یا کسی ایسے طرف جس سے کراچی کے شہری کو ماضی یاد آ جائے۔ اللہ نہ کرے کسی کو بھی یہ دہرانے کی اجازت بھی نہیں ہے، نہ اللہ ایسا کرے گا، لیکن خدشات اور وسوسے موجود ہیں۔ اسی لیے ہی کل ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں، جو کہ آپ کو خبر میں دے رہا ہوں کہ کل ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں رینجرز کو خصوصی اختیارات دیے گئے کہ جو اسلحہ لہراتا ہے، کوئی ایک آدمی اگر اپنا اسلحہ لائسنس والا گاڑی میں چھپا کر رکھ کے لے جاتا ہے اپنی حفاظت کے لیے تو ٹھیک، لیکن اگر وہ سرعام اسلحے کی نمائش کرتا ہے تو پھر رینجرز کو یہ اختیارات مل گئے کہ وہ انہیں روکیں اور انہیں فوری طور پر ان کے خلاف کارروائی کرے، اور اس سلسلے میں پولیس بھی ان کے ساتھ معاون ہوگی۔ لیکن جو اصل بات یہ ہے کہ جو لوگ پکڑے گئے ہیں وہ کیا بیان کر رہے ہیں، یہ انتہائی اہم بات ہے۔ سنا یہ ہے کہ جن لوگوں کو پکڑا گیا ہے انہوں نے مختلف رہنماؤں کے نام لیے، انہوں نے یہ بتایا ہے ان کو خاصی چھترول بھی ہوئی ہے۔ یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ ان کو خاصا جو ہے ان کی دھلائی بھی کی گئی، جو لوگ پکڑے گئے، اور ان سے کچھ سچ یا وہ جھوٹ بول رہے ہیں اللہ کو پتہ، لیکن کچھ گولوایا بھی گیا ہے، اور ان لوگوں نے بہت ساری باتیں بتائی ہیں۔ تو لگ رہا ہے کہ سرکار کو یا جو ادارے یہاں پر امن امان کی ذمہ داری اٹھائے ہوئے ہیں انہیں کچھ پتہ چل گیا ہے کہ شہر میں ہونے کیا جا رہا ہے، اور اس سلسلے میں مجھے یہ بھی علم ہوا ہے کہ کچھ سطح پر تحقیقات بھی شروع ہو گئی، لیکن کسی بھی طور پر ڈمپر مافیا کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ شہریوں کو رونتے رہیں اور شہری احتجاج بھی نہ کریں۔ یہ تو نہیں ہو سکتا نا، اگر جب تک ڈمپر کے یہ واقعات روکیں گے نہیں، شہریوں کا احتجاج حق بجانب ہوگا، بہت سارے جو ہے وہ آفاق احمد نکلیں گے، بہت سارے جو ہے وہ تنظیمیں اٹھیں گی اور بہت سارے احتجاج شروع ہوں گے، اور لازمی ہے یہ درست ضروری نہیں ہے کہ جن کی جو ہے لوگ ڈمپر کے تلے کچلے ہیں وہی گھر سے نکل کر جو ہے ڈمپروں کو آگ لگائیں۔ عمل کا رد عمل ہر وقت موجود ہوتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ عمل ہو کیوں رہا ہے، یہ سوال انتہائی اہم ہے کہ نومبر سے ابھی تک آخر شہر کے لوگ ہی کیوں کچلے جا رہے ہیں، ان کو کچھ کیا نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ کیونکہ کچلنے کا جو رواج ہے وہ میں نے کہا نا کہ حادثات اور جگہ بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ جو ڈمپر مافیا کی جانب سے جس طرح کی رویہ اختیار کیا گیا ہے، کیا شہریوں سے حقارت ہے ان کی یا پھر کوئی اور بات ہے؟ یہ بات اب حساس اداروں، قانون نافذ کرنے والوں اور سندھ حکومت کو پوری بات جو ہے سچی کھری بات عوام کے سامنے لانی ہوگی، اور عوام کو حقیقت اور سچ بتانا ہوگا، ورنہ عوام وسوسوں میں گھر جائے گا، عوام افواہوں کا شکار ہو جائے گا، عوام جو ہے وہ مختلف، جب تک سچائی سامنے آ جائے تب تک شاید کچھ اور نہ ہو جائے۔ لہذا اس معاملے سے تو مجھے ڈر لگتا ہے کہ کل سے کچھ ہونا شروع نہ ہو جائے۔ لہذا اللہ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ میرا کام ہے صرف آپ کو بتانا کہ ہم سب کو اللہ اپنی امان میں رکھے۔